preparation of alkyne. This one. Preparation of alkyne. चिकल द alkynes preparation की नो पदे की मुख्तलिफ reagent इसाखली जमुन पबुक की द alkyne preparation शवे दे पर 2 methods वाली दो methods दी दो method में द alkyne preparation की method number 1 अवलने method कम योदे अगदे dehydrohalogenation of vicinal dihalide. Dehydrohalogenation, the removal of hydrogen as well as halogen. Point number 1. Dehydrohalogenation. या मुंग दा सिमुलेशन dehydrohalogenation गुरो होता DE, the DE माना दा removal केमिस्ट्री की चिकल लफ्ज DE ऑर्गेनिक केमिस्ट्री करा ले नो DE mean removal. The removal of hydro mean hydrogen, removal of hydrogen, halogen and halogen. तो खबर हम सर क्लियर शो. What is dehydrohalogenation? The removal of hydrogen and halogen is called dehydrohalogenation. अवलने में तरदारे ची द dehydrohalogenation पर रिजल्ट के बाद अल्काइन जोड़ेगी. पॉइंट या साथे दा चिकम रिएक्शन दे दा 2 स्टेप रिएक्शन दे 2 स्टेप्स रिएक्शन दा पर 2 स्टेप के बाद मुसरे की. पर स्टेप नंबर 1 के बस की पदे के बाद पाई बॉन्ड जोड़ेगी. पाई बॉन्ड फॉर्मेशन बकेगी. पॉइंट नंबर 1. और पर सेकंड स्टेप की बस की पदे के बाद अवलनी पाई बॉन्ड फॉर्मेशन की और पदवे दे के बाद सेकंड पाई बॉन्ड फॉर्मेशन की. यानी dehydrohalogenation, removal of hydrogen and halogen. बल पॉइंट ले क्लियर को बा ची द अल्काइन चिकम प्रिपरेशन की दा पर एलिमिनेशन रिएक्शन बनी की. व्हाट इज एलिमिनेशन रिएक्शन? हाग रिएक्शन चिपागे की एटम या ग्रुप ऑफ एटम हागा रिमूशी फ्रॉम एडजेसेंट कार्बन एटम. दो एडजेसेंट कार्बन दी द द्वानु कार्बन ना या एटम या ग्रुप ऑफ एटम सशो आगा एलिमिनेट शो. नो सच रिएक्शन इज कॉल्ड एलिमिनेशन रिएक्शन. नो द अल्काइन प्रिपरेशन की बाय एलिमिनेशन रिएक्शन और पदे की वजह की पदे के बाद डिग्री ऑफ सैचुरेशन कन्वर्ट की डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन था. यानी सिंगल बॉन्ड बा ट्रिपल बॉन्ड तक कन्वर्ट की. मसलन फॉर एग्जांपल कमंगे रिएक्शन वाले रिएक्शन दारे चिजामु सरे यो कंपाउंड है मसलन अल्काइल हेलाइड दे नजली कम CH3 दासे CH3 CH2 and Cl प्लस कदे इथाइल क्लोराइड दे मुंसरा मुंगे इथाइल क्लोराइड वाला दी इथाइल क्लोराइड था से एट को दी तक KOH एट को KOH पोटेशियम हाइड्रो ऑक्साइड होते एट को यानी दा बेस होते एट को बेस हो बेस संग एट को KOH वालू और दा मुंगा अल्कोहल तवाचो अल्कोहल यानी दी दा पारा मुंगे मीडिया चिदे आगा अल्कोहल वालू पोटेशियम हाइड्रोक्साइड वर्त एट को नो दा ये होमोजीनियस सॉल्यूशन जोड़ की और पदी होमोजीनियस सॉल्यूशन की ब्या दगराइजियो रिएक्शन के द अल्काइल हेलाइड सरा के दे पजे मन तो क्लोरीन हम लगावले शी ब्रोमीन हम त लगावले शी यानी मा इथाइल क्लोराइड वाली को या मतलब मा क्लोरो इथेन वाली को तो ब्रोमो इथेन वाली का दादा मुसर दे क्लोरीन दे कना क्लोरो और द्व कार्बनी नो क्लोरो इथेन दे सिंगल बॉन्ड है क्लोरो इथेन या इथाइल क्लोराइड दे मुंसरा. अच्छा वो अल्कोहलिक सॉल्यूशन ऑफ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड चेकलम द्वारा रिएक्ट ला तो OH माने कम चार्ज दे नेगेटिव दे पोटेशियम पॉजिटिव दे द कार्बन और क्लोरीन तरमन za इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस दे मुंसरा. लग माली किताब रा अलग लग कंफ्यूज दे ما بخیل د ریاکشن ما د بل روان کړی دی.
او کنه وسنل ما خوی چې ما وسنل exactly دا د الکین ریاکشن مونږ روان کړ دا الکاین ریاکشن پکاره بالکل الکین ټیک ته خیر دلته کې بدا کو نور ټیک ته اچھا 10 دا بشي زه برومین کا دا مون سره دی یعنی डी हाइड्रो हेलोजिनेशन ऑफ विसिनल डायाहेलाइड और दो लफ्ज दी डी हाइड्रो हेलोजिनेशन ऑफ विसिनल डायाहेलाइड और विसिनल लफ्ज में तबार बार मखकम वेल यो विसिनल दे यो जीमिनल दे विसिनल सतोय चेकला पदवो एडजेसेंट कार्बन बानी हेलोजन अटीची नुदी तवय विसिनल او دو हेलोजन दी नो डाया हेलाइडो चिकल पदवो एडजेसेंट कार्बन बानी हेलोजन अटीची दे तवय विसिनल डाया हेलाइड او जीमिनल डाया हेलाइड से तवय चिकल पयव कार्बन बानी दो हेलोजन अटीची नुदी तबिया मुंगा जीमिनल लफ्ज इस्तेमाल नो दा विसिनल ले नो डी हाइड्रो हेलोजिनेशन ऑफ विसिनल डाया हेलाइडो यानी रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन as well as halogen from two adjacent carbon atom. What's the two-step reaction there? अवली स्टेप की बस की अवली स्टेप की बताई चिकन पोटाशियम हाइड्रोक्साइड राशि उद्देश्य से रिएक्शन कई नो चूंकि द ब्रोमीन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी द कार्बन पर निस्बत ज्यादा है लिहाजा पदब राशि नेगेटिव चार्ज और पदब राशि पॉजिटिव चार्ज हम दा शांति में कार्बन और द हाइड्रोजन पमस के बॉन्ड ब्रेकिंग हुई दा बराशी पॉजिटिव और दा बराशी नेगेटिव चार्ज उसका तो गोरे पर OH पानी नेगेटिव चार्ज दे और पर H पानी पॉजिटिव चार्ज दे नो दा OH पराशी और दी एक सर्व रिएक्शन होगी नो पर रिजल्ट की वजह जुड़शी और रिजल्ट की बजूड़शी वाटर बजूड़शी H2O बजूड़शी प्लस पोटेशियम बराशी और द ब्रोमीन सर्व रिएक्शन होगी नो दा बजूड़ की पोटेशियम ब्रोमाइड बजूड़ की KBr बजूड़ की दिया बसोशी दा चे कम कार्बन दे देव बोले कि खपल इलेक्ट्रॉन बदलते किसी की शेयर बकी बदी जी बदल के कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड एग्जिस्ट कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड दे कार्बन ता दो हाइड्रोजन अटैच थी और दे कार्बन ता यो हाइड्रोजन और यो ब्रोमीन अटैच थी दा ब्रोमीन शो और दा हाइड्रोजन शो तो दा चीज शो दा वन ब्रोमो वन ए पर कार्बन नंबर 1 माने या 1 या 2 यो शेयर नो 1 2 दा नो कजा वली कम 1 ब्रोमो या वली कम ब्रोमो इथीनो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है ब्रोमो इथीन डेवलप शो स्टेप नंबर 2 की वो से कीगी चूंकि दा इथीन छिदे दा अल्कीन दैट इज जस्ट स्टेबल लिहाजा उस पंक चूंकि मुखो अल्काइन जोड़ो नो बिया बमुंग दा इथीन वापस रावल दा C डबल बॉन्ड C दाराले H दाराले H दाराले Br और दाराले H यानी ब्रोमो इथीन हम ब्या वागस्तो उस पर तमुंगा से ऐड को मुंगो तो ऐड को सोडियम अमाइडो NaNH2 सोडियम अमाइड बोते ऐड को NaNH2 और दाबा पसके ऐड को दाबा पर लिक्विड अमोनिया के ऐड को यानी लिक्विड अमोनिया बमुंगा एज अ सॉल्वेंट वालू आगे तब सोकेट को सोडियम अमाइड बोलते ऐड को लिक्विड अमोनिया तवागस्ता सोडियम अमाइड ऐड को दा सोडियम अमाइड चदे दा बेस्ट है बेस्ट लेकिन द पोटेशियम हाइड्रोक्साइड पर मुकाबले के दा सोडियम अमाइड चदे दा स्ट्रांग बेस्ट है उस पदीज की पोटेशियम हाइड्रोक्साइड तने इस्तेमाल है तो सोडियम अमाइड इस्तेमाल है दा वुल इस्तेमाल है जका चिदा अल्कीन चिदे दा इथीन ब्रोमो इथीन दैट इज जस्ट स्टेबल मुझे दा कल स्टेबल ले नो द स्टेबिलिटी चूंकि दा सेवादा जका और तमुंगा स्ट्रांग बेस चिदे आगम होते ऐड को नो उस बसोची उस बदा से उशी चे बदा बराशी नेगेटिव चार्ज पदा बराशी पॉजिटिव चार्ज चूंकि सोडियम मेटल है दल तब पदा राशि नेगेटिव पदा बराशी पॉजिटिव द कार्बन हाइड्रोजन थर्मन द बॉन्ड ब्रेक पॉजिटिव पदा राले नेगेटिव सबोशी सोडियम ब्रोमीन रिएक्शन होगी समझो कि सोडियम ब्रोमाइड बजोड़ की
सोडियम रिएक्ट विद ब्रोमीन, सोडियम ब्रोमाइड به جوړ کی دا چې کم NH2 دی چونکه دا خو بیس دی نو دا به دا خپل پیر اپ الکترون بسو کی هایدروجن ته ډونیټ کی نو دا به جوړ کی NH3 څه به جوړ کی NH3 امونیا به جوړ کی او پلس د خپل الکترون دلته شیفت کی نو دا راشي کاربن کاربن ټریپل بانډ راشي د سیټ ته هایدروجن او د سیټ ته نو څوک جوړ شو ایتاین چې د هغه ډیولپ شو نو پریپریشن اف ایتاین چې د هغه وشو خدا ایتاین ډیولپ شو د چانا from dehydrohalogenation of vicinal dihalide چونکه دا په elimination reaction وشو کته ګوري برومین eliminate شو هایدروجن بیا په سیکنډ سټیپ کې بل برومین بل هایدروجن یعنی هالوجن او هایدروجن داغي ریموول کی نو د ریموول اف هایدروجن اینڈ هالوجن اس کالډ dehydrohalogenation او دا په elimination reaction کی ګورا elimination reaction چې کلم کیږي پاږي کې چینج راځي چینجز کم راځي دي ته وګوره نمبر 1 کته وګوري دلته کې سنگل بانډ یعنی ډیګري اف سچوریشن وا دا یو سچوریټډ هایدروکاربن دا څه شو unsaturated شو بل کته دې کاربن ته وګوري دا کاربن which type hybridized دی دا کاربن sp3 hybridized دی او دا کاربن سره دا sp2 hybridized دی دین علاوه دلته چې کم جیومټري دا غم بدل شو دا ټیټراهیډرل جیومټري دا او دا سکویر پلینر جیومټري شو نو ګورا چینجز راځي بل دلته چې کم دی دا سیګما بانډ دا بریک شو او دا سیګما بانډ بریک شو او دلته کې نیو پای بانډ ډیولپ شو کته دی بل راشي نو پدې کې ګورا دلته سیګما بانډ او سیګما بانډ بریک شو نیو پای بانډ چې دی هغه څه شو هغه ډیولپ شو نو چینجز چې کوم دی هغه پدې کې بیا راځي چې کله الیمینیشن موږ سره کی لاست ون ریاکشن راځي او هغه ریاکشن موږ سره دی هغه ریاکشن دی چې dehalogenation of tetrahaloid ریاکشن نمبر 2 dehalogenation اورې د نوم نم پته لګي dehalogenation of tetrahalide dehalogenation of tetrahalide the removal of halogen de mean removal halogen the halogen یعنی removal of halogen پدې مالیکول کې ټیټراهیلایډ دي سلور الایډ دي سلور او د سلور وانو هیلایډ چې دی داګه ریموول کیږي څنګه کیږي ریاکشن مون سردار ستا سردار 1 2 دلته کې دی یو هالوجن اٹیچ ته برومین بل هالوجن برومین او برومین ټیټراهیلایډ سلور هالوجن اٹیچ دي باقی دلته هایدروجن اٹیچ ته او دلتا هایدروجن اٹیچ سو سره ټریټ کومګه زنک مور ریاکټیو میټل زنک او زنک چې کله ریاکشن کوي د دې لپاره میډیا څه پکار دا الکوهول پکار دی الکوهول when zinc react with tetrahalide tetra means سلور هالوجن دی zinc مور ریاکټیو دی الکوهول کې سره د سو کو ریاکشن سٹارټ کو اچھا سب کیږي چې کله ریاکشن شروع شو نو داسې به وشي چې زنک پر راځي او دوه هالوجن بدلان سره ریموو کوي زنک ریموو 2 هالوجن نو داسې به وشي یو دا زنک رااله او دوه هالوجن پرس کدا هالوجن یا دا هالوجن هر یو هالوجن دی هغه ریموو کړه نو سره جوړ کو زنک Br2 زنک بروماید جوړ کو زنک بروماید رااله ګورا زنک چې کوم دی په دمانه +2 چارج راځي +2 ولی برومین چې کم دی هغه -1 دی نو دو برومین دی نو هغه بس شي -2 بشي نو -2 +2 یو زنک یو الکترون یو برومین بل برومین تر ډونیټ کو نو زنک بروماید رااله او پلس څه جوړ شو دلته اوس وګوره دوه کاربن دي دوه ته ساټیج دي برومین او برومین اٹیچ دي دوه ته ساټیج دي هایدروجن اینڈ هایدروجن سب جوړ شي ډبل بانډ نو څه شی جوړ شو شابه د کمپاوند نوم سره 1 2 نو 1 2 ډایا برومو 1 2 ډایا برومو او ایتینو 1 2 ډایا برومو ایتین چې د هغه ډیولپ شو دلته دا سټیپ نمبر 1 دی سټیپ نمبر 2 کې به بیا څه وشي
बिया बमुंगा दा 1,2 डायाब्रोमो इथीन वालू दोबारा कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड ब्रोमीन ब्रोमीन हाइड्रोजन हाइड्रोजन प्लस जिंक और तबिया 8 को जिंक को सब होगी जिंक पबिया राजी और बिया बदे दो हेलोजन सकै अगर रिमूव कई दायो जिंक पराजी और दो हेलोजन बिया दे रिमूव कई तो परिजर की बस जुड़शी जिंक जिंक ब्रोमाइड जुड़शो जिंक ब्रोमाइड प्लस सब जुड़शी कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है सो बता टीचू दो हाइड्रोजन टीकती ये हाइड्रोजन दलता ये दलता चूंकि कार्बन सलोर बॉन्ड जोड़े लिहाजा ये बॉन्ड बदे बिल जुड़ no so जोड़शो इथाइन डेवलप शो करना शो इथाइन प्रिपेयर शो no के बिया मुंगो गुरु बिया एलिमिनेशन रिएक्शन वो शो द रिमूवल ऑफ हेलोजन चा रिमूव करा जिंक रिमूव करा इथीन जोड़शो बिया दोबारा बिया जिंक अटैक कई बिया इथाइन डेवलप की no दे तहां मुंगा एलिमिनेशन रिएक्शन विलेशो ची द रिमूवल ऑफ एटम्स या ग्रुप ऑफ एटम रिमूव फ्रॉम एडजेसेंट कार्बन एटम दो एडजेसेंट दिलागेना एटमुना या ग्रुप ऑफ एटम रिमूव कीगी दी रिएक्शन तवेलेशी एलिमिनेशन रिएक्शन पदे की कतऊ गोरे सैचुरेशन ने दल तसरे अनसैचुरेशन ने sp3 हाइब्रिडाइजेशन ने sp2 हाइब्रिडाइजेशन ने टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री रा स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री रा दामु सरदे मुख्तलिफ पॉइंट्स राजी उदाव जमु सरा प्रिपरेशन ऑफ अल्काइन्स हो चिदा अल्काइन प्रिपरेशन कीगी बाय टू मेथड dehydrohalogenation of vicinal dihalide और सेकंड वन राजी dehalogenation of tetrahydride बसो सबक इश्तक राजी